अच्छा दोस्तों, एक शुरू में आपको बात बताऊं कि ये अमल आप जुमे के अलावा भी कर सकते हैं। ये ना होना कि आप समझें यार जुमा, अब आज मिसाल है, आज तो आज जुमा है, अगर आप देखेंगे जुमा है या जुमेरात है तो आप जुमे को अमल करेंगे, लेकिन और किसी दिन अमल कर रहे हैं तो फिर आप परेशान हो जाओगे, यार अब क्या करूं, जुमा तो लेट है। तो बहरहाल वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वो अमल है कि अगर किसी भी काम से पहले अगर आप बिस्मिल्लाह ना पढ़ो, उस काम में बेबरकती परेशानी को कोई नहीं रोक पाता। हत्ता कि अगर खाने से पहले अगर बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो अल्लाह माफ़ करे शैतान आपके साथ शामिल हो जाता है, बल्कि इस तरह करके आपके मुंह को भी चाटता है। आप जो नवाला हाथ में पकड़ के इस तरह खा रहे होते हो उसको भी चाटता है, थूकता है और आपके साथ मिलकर खाता है। और बेबरकती की इतनी इंतहा होती है कि आपके कारोबार में भी कमी होना शुरू हो जाती है, आपके जानो माल में तंगी आना शुरू हो जाती है, आपके घर बेबरकती के डेरे पड़ जाते हैं। दोस्तों, जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़िल की गई ना, तो आसमान पर जो हवाएं थी ना, वो भी एक बार आंधी की तरफ, मशरक की तरफ, मगरब की तरफ आ जा रही थी। वो फरिश्ते इसको लेकर आए जो कि मेहमान थे इस दुनिया के, पहले कभी वो इस ज़मीन पर ना आए थे। और जब ये आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को नाज़िल किया गया तो दोस्तों शैतान ने अपना सर पीटा, अपने सर पर खाक डाली कि अब मैं कैसे इस हजरत इंसान पर काबू पाऊंगा। तो दोस्तों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का ये अमल है जो जुमा के दिन सूरज निकलने के वक़्त अगर कोई बंदा कर लेगा तो इंशाल्लाह वो अपने आप को देखा करेगा। अच्छा, मैं साथ में ये भी मेंशन कर दूं कि आप जुमे के अलावा भी करें, कोई मसला नहीं, एक दिन नहीं, सारा सारा साल करें, 24 घंटे करें, यानी 7 दिन, हफ्ते के जो 7 दिन है उसमें करें, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर कोई अपनी एहतियात के साथ, अपने लगाव के साथ और बड़े ही यानी कि एहतमाम के साथ जुमा वाले दिन सूरज निकलने के वक़्त ये अमल करेगा। अब अगर ये वीडियो आप देख रहे हो, जुमे का दिन है, टाइम गुजर चुका है, कोई मसला नहीं, हफ्ते वाले दिन कर लें, इतवार के दिन कर लें, कोई मसला नहीं, फिर ज़ाहिर आने वाला जुमा भी तो आएगा, आप कर लें। कि जो बंदा चाहता है कि उसके रिज़्क़ में बेबहा इजाफा हो, अजीबो गरीब तरीके से उसके मसाइल हल हों, अजीबो गरीब तरीके से उसका सारा निज़ाम अल्लाह चलाए। दोस्तों एक बार, अच्छा मैं जो वजीफ़ा मैंने बताया ना वो मैं बताता हूँ, लेकिन एक मशवरा देता हूँ, आप एक बार आदत बना लो कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आपने कुछ खाना है या पीना है, कोई चीज़ है। एक मैं कहता हूँ एक तिल है ना, तिल जो रेवड़ी पर या नान पर लगा होता है, तिल समझते हैं ना कितना होता है जी, या एक मिसाल एक चने का दाना है, भुना हुआ चना है, अगर आपने वो भी खाना है तो क्या कहो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई चीज़, कोई खुराक बगैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के आपके अंदर ना जाए, किसी वजीफे की जरूरत नहीं, आजमा कर देखें। लेकिन जो बंदा जुमे वाले दिन सूरज निकलने के टाइम, याद रखें सूरज निकलने के टाइम से मुराद ये नहीं है कि आप सूरज के सामने खड़े हों, यानी टाइम वो हो, आप किसी भी सोर्सेज से पता लगवा सकते हैं कि आज किस टाइम निकलना है सूरज का। रोज़ का टाइम अलग होता है, बेहतर यही है कि आप कोई नमाज वाली एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, उसमें रोज़ टाइम देख लिया करें, ठीक है। सबसे बेहतर जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वो दावत इस्लामी की प्रेयर टाइम है, जो नमाज का टाइम है मेरे इस्तेमाल में है और बहुत ज़बरदस्त है। अच्छा, जो बंदा जुमे वाले दिन यानी हर जुमे अमल करता है, यानी अब अगर जुमा गुजर चुका है कोई बात नहीं, हफ्ते को कर लें, इतवार को कर लें, या फिर जुमा आएगा फिर कर लेना। लेकिन जो बंदा जुमे वाले दिन ये अमल करता रहता है, हर जुमे हर जुमे हर जुमे, उस पर दौलत आशिक हो जाती है, उस पर दौलत मेहरबान हो जाती है, उसके हर काम को सीधा करने में इस तरह रास्ते सीधे होते हैं कि जैसे वो प्राइम मिनिस्टर आ जाए ना, ठीक है ना, मिसाल के तौर पर सड़क से प्राइम मिनिस्टर का काफिला गुजरना है जी, तो किस तरह जनाब सारी ट्रैफिकों को बंद कर दिया जाता है, इसी तरह गुर्बत के सारे रास्ते बंद,
پریشانیوں کے سارے راستے بند. اور جو بندہ جمعے کو کرتا ہے اس کی یعنی کہ پریشانی تو ایسے ختم ہوتی ہے جیسے دولت کا طوفان آ گیا. لیکن اگر کوئی بندہ روز ہی کرنا شروع کر دے تو پھر دوستو کبھی وہ اپنی جھولی، اپنا یعنی اپنی جیب، اپنا پرس کبھی خالی نہ پائے گا. جو اس کے بہن بھائی، اس کے بچے ہیں، اس کی بیوی ہے، اس کے والدہ ہیں، والد ہیں، والدین ہیں، یعنی کہ جو بھی اس کے زیر کفالت ہیں، جو سوال کریں گے اگر وہ لا کر بھی دے گا اسے کمی نہیں ہوگی، بلکہ ہر روز دیگیں باہر بانٹے گا نا محلے والوں کو تو کمی نہیں آئے گی. عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اچھا دوستو، جمعے والے دن جب سورج نکلنے کا وقت ہوتا ہے، یعنی سورج نکلنا شروع ہونا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک بار درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ایک بار یہ درود پاک پڑھ کے 786 مرتبہ، یاد رکھیں 786 بسم اللہ کا عدد ہے، یاد رکھیں. ہر ایک یعنی کہ مثال کے طور پر میرا نام عمران ہے تو عین جو ہے عین اس کا کتنا نمبر ہے 70، میم کا کتنا ہے 40، رے کا کتنا ہے 200، الف کا کتنا ہے 1. اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اگر عدد نکالے جائیں تو 786 ہیں. اور جو بندہ جمعے والے دن سورج نکلتے ہوئے درود پاک اول اور آخر پڑھنے کے ساتھ 786 مرتبہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا اور دعا کرے گا اور یہ عمل جاری رکھے گا ہر جمعے کو. اگر روز کرتا ہے تو پھر تو ظاہر ہے جتنا گڑ اتنا میٹھا. یہ تو بات نہ ہوئی نا کہ بندہ ایک بات ہے کہ جمعہ ہی کرے، روز بھی کر سکتا ہے. جو بندہ جمعے کو یعنی اہتمام کے ساتھ یہ عمل کرے گا اور دعا کرتا رہے گا، چند جمعوں میں کے بعد وہ دیکھے گا اس کے حالات اگر خراب تھے ٹھیک ہونا شروع ہو گئے، اس کو اپنا مکان نہیں تھا ملنے کے چانسز بڑھنا شروع ہو گئے ہیں، اس کا کاروبار کم تھا اللہ پاک نے اس کے کاروبار میں برکت دینی شروع کر دی ہے، اس کا اور اس کی لوگ عزت نہیں کرتے تھے اللہ پاک لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے عزت پیدا کریں گے. اور دوستو ایک مشورہ یہ ہے کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے، انشاءاللہ آپ کا ہر کام سیدھا ہوگا، ہر پریشانی آپ کی دور ہوگی. اور جمعہ والے دن سورج نکلتے ہوئے 786 مرتبہ اول اور آخر اول اور آخر درود پاک کے ساتھ 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور کوشش کریں آنکھیں بند کر کے پڑھیں. لیکن اگر آنکھیں کھلی بھی ہوں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن خشوع و خضوع کے لیے یہ ضروری ہے. تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کے حالات چند ہفتوں میں ہی آپ دیکھو گے اللہ نے آپ پر اتنا احسان کیا ہے کہ جو آپ سمیٹ نہ پاؤ گے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. جن لوگوں نے دعا کا کہا اللہ پاک ان پر کرم کرے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.